बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी उर्दू की मौल्लिमा राहिला समीर। उम्मीद है आप सब तालिब इल्म खैरियत से होंगे। जैसे कि आपको पता है कि हम पढ़ रहे हैं उर्दू बराए जमात हफ्तम, और इसका हमने बाब सवम का आगाज़ किया हुआ है जिसका नाम है इकबालियात व शख्सियात। आज इसी ज़िमन में हम पढ़ रहे हैं इसका पहला सबक, जिसका उन्वान है इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का तसव्वुरे शाहीन। जो हम आज सलाहियत सीख रहे हैं वो ज़बान शनासी से मुताल्लिक है। फ़ेल माजी की अक़साम को पहचान के इस्तेमाल कर सके। इससे पहले कि हम आपको सिखाएं कि फ़ेल माजी की अक़साम जो हैं वो कितनी हैं और उनकी तारीफ़ क्या है और मिसालें क्या हैं, आप एक छोटी सी सरगर्मी करें। ये तमाम जुमले जो हैं वो पढ़ें और मुझे बताएं कि इनका ताल्लुक़ कौन से फ़ेल से है। शाबाश, आपने ठीक बताया कि ये तमाम मिसालें जो हैं वो फ़ेल माजी से ताल्लुक़ रखती हैं और यही हमारा आज का सबक है। फ़ेल माजी की जो अक़साम हैं वो 6 हैं। फ़ेल माजी की 6 अक़साम है: माजी मुतलक, माजी करीब, माजी बईद, माजी इस्तमरारी, माजी शकिया, माजी तमन्नाई। ये तमाम जो 6 किस्में हैं ये आज हम पढ़ेंगे और आपको निहायत आसान तरीके से आपको समझाएंगे कि इनमें क्या फ़र्क है। फ़ेल माजी मुतलक। फ़ेल माजी मुतलक क्या है? फ़ेल माजी मुतलक इस फ़ेल को कहते हैं जिसमें गुज़रा हुआ ज़माना पाया जाए, लेकिन ये मालूम ना हो कि फ़ेल को गुज़रे ज़्यादा वक्त हो चुका है या कम, क्योंकि मुतलक का मतलब ही आज़ाद है और रवा है। इसका मतलब ये आज़ाद रहना चाहता है और ये नहीं बताता कि ये दूर का गुज़रा हुआ ज़माना है या करीब का है। मिसालों से इसे समझ लेते हैं। मैंने खाना खाया। अब ये पता नहीं चल रहा मैंने सुबह खाना खाया है या 2 साल पहले खाना खाया। तो ऐसे तमाम जुमले जो माजी के हों लेकिन जिनसे ये पता ना चले कि वो माजी बईद की बात हो रही है या माजी करीब की बात हो रही है, उनको हम कहते हैं माजी मुतलक। इसी तरह उसने किताब पढ़ी, इसमें भी नहीं पता चल रहा कि उसने कब किताब पढ़ी, 5 साल पहले पढ़ी थी या सुबह पढ़ी है। तो ऐसे तमाम जुमले जिसमें ये पता ना चले कि ये माजी करीब की बात हो रही है या बहुत पहले की बात हो रही है, वो तमाम माजी मुतलक कहलाते हैं। उन्होंने फिल्म देखी, इसमें भी नहीं पता चल रहा कब देखी फिल्म। ठीक है, आपको समझ आ गई होगी कि फ़ेल माजी मुतलक क्या है। अब हम माजी करीब की बात करेंगे। माजी करीब जैसे कि नाम से जाहिर है करीब का गुजरा हुआ ज़माना। ऐसा फ़ेल माजी जिसमें किसी काम का करना होना पाया जाना करीब के गुजरे हुए ज़माने में पाया जाए। जैसे अहमद अभी उठा है, सायरा ने चाय बनाई है, फैसल ने नथिया गली की सैर की है, मोमना वक्त पर स्कूल पहुंची है, हाजरा ने पुरजोश तकरीर की है। ये तमाम जुमले जो हैं इस बात की गम्माज़ी करते हैं कि ये काम जो है अभी थोड़ी देर पहले हुआ है। ठीक है, इसको हम माजी करीब कहते हैं और इसके तमाम जुमलों के आखिर में देख लें कि है आया है। ठीक है, इससे अंदाज़ा हो रहा है कि ये माजी करीब की बात है। अब हम माजी बईद की बात करेंगे। नाम से ही जाहिर है माजी बईद का मतलब है दूर का, जो वो ऐसा काम जो कि बहुत पहले हुआ हो। फ़ेल माजी बईद जिसमें किसी काम का करना होना पाया जाना गुजरे हुए दौर के ज़माने में पाया जाए। अब ये गुजरा हुआ दौर बहुत पुराना भी हो सकता है। अहमद उठा था, सायरा ने चाय बनाई थी, फैसल ने नथिया गली की सैर की थी, मोमिना वक्त पर स्कूल पहुंची थी, हाजरा ने पुरजोश तकरीर की थी। ऐसे तमाम जुमले जो कि बहुत दूर की बात बता रहे हो, हमें बहुत पुरानी बात बता रहे हो, उनके आखिर में था, थी, थे का इस्तेमाल किया जाता है। इसको हम कहते हैं फ़ेल माजी बईद, जो कि हम किसी बहुत पुरानी बात का जिक्र कर रहे होते हैं और ऐसे अपने जुमले या कोई कहानी सुना रहे होते हैं, उसमें भी हम माजी बईद का जिक्र करते हैं। अगली किस्म जो है वो है माजी इस्तमरारी। माजी इस्तमरारी क्या है? फ़ेल माजी इस्तमरारी इस फ़ेल को कहते हैं
جس میں کسی کام کا کرنا ہونا پایا جانا گزرے ہوئے زمانے میں مسلسل یا بار بار پایا جائے۔ استمرار کا مطلب ہی یہی ہے کہ تکرار ہو بار بار۔ اب یہ دو طرح کے جملے جو ہیں وہ فعل ماضی استمراری کا اظہار کرتے ہیں۔ احمد صبح سویرے اٹھا کرتا تھا، اس سے بھی یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ ماضی میں احمد جو ہے وہ صبح سویرے اٹھتا تھا اور اکثر اٹھا کرتا تھا۔ اسی طرح اگر ہم اس کو اس طرح لکھیں احمد صبح سویرے اٹھتا رہا تھا، تو یہ بھی ماضی استمراری کا ہی اظہار ہو رہا ہے، یعنی کہ ایک فعل جو ہے وہ بار بار واقع ہوا ہے۔ سائرہ چائے بنایا کرتی تھی، سائرہ چائے بناتی رہی تھی، دونوں جو جملے ہیں وہ استمرار کا ذکر کر رہے ہیں کہ ماضی میں یہ کام جو ہے وہ بار بار ہوا ہے۔ اسی طرح فیصل نتھیا گلی کی سیر کیا کرتا تھا، فیصل نتھیا گلی کی سیر کرتا رہا تھا۔ مومنہ وقت پر اسکول پہنچا کرتی تھی، مومنہ وقت پر اسکول پہنچتی رہی تھی۔ فعل استمراری کے ان دونوں طرح سے ہم جملے جو ہے وہ بنا سکتے ہیں۔ دونوں قسم میں فعل استمراری کا ہی ذکر ہو رہا ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں ماضی احتمالی یا شکیہ۔ جیسے کہ نام سے ظاہر ہے شکیہ شک سے نکلا ہے، یعنی کہ اس میں کوئی شک پایا جاتا ہے۔ احتمال بھی کہتے ہیں جو بات حتمی نہ ہو، اور احتمال ہو ڈر ہو جس کے کہ صحیح ہے کہ نہیں، تو اس کے نام سے ہی ظاہر ہے۔ اس کی تعریف بھی وہ فعل ہے جس میں گزرا ہوا زمانہ شک کے ساتھ پایا جائے، جیسے احمد اٹھا ہوگا۔ اب اس میں یقینی بات نہیں ہے کہ اٹھا ہے کہ نہیں، سائرہ نے چائے بنائی ہوگی، اس میں بھی کوئی بھی بات کنفرم نہیں ہے۔ فیصل نے نتھیا گلی کی سیر کی ہوگی، مومنہ وقت پر اسکول پہنچی ہوگی، ہاجرہ نے پرجوش تقریر کی ہوگی، اس میں شک ہے۔ ان جملوں میں کوئی بھی بات حتمی یا یقینی نہیں ہے، بس یہ کہا جا رہا ہے کہ ایسا ہوا ہوگا، بارش ہوئی ہوگی، وہ آیا ہوگا، وہ چلے گئے ہوں گے۔ تو یہ تمام جملے جو ہے وہ ماضی احتمالی کا اظہار کر رہے ہیں۔ اور اب ہم دیکھ لیتے ہیں اس کی آخری قسم ماضی تمنائی یا شرطی۔ تمنائی جو ہے وہ تمنا یا آرزو سے نکلا ہے، اور شرطیہ جس میں کوئی شرط لگائی گئی ہو، ٹھیک ہے۔ وہ فعل جس میں گزرے ہوئے زمانے میں کسی ہونے والے کام کے ساتھ تمنا یا شرط پائی جائے تو ایسے فعل کو ماضی تمنائی یا شرطیہ کہتے ہیں۔ ماضی شرطیہ یا تمنائی کی مثالیں یہ ہیں: کاش احمد جلدی اٹھتا۔ اب جو کاش ہے یہ تمنا کا اظہار کر رہا ہے کہ کاش ایسا ہو جاتا، کاش ویسا ہو جاتا۔ ایسے تمام جملے جو کہ ماضی سے تعلق رکھتے ہوں اور ان میں کاش لگا ہوا ہو تو ماضی تمنائی سے ان کا تعلق ہوتا ہے۔ اسی طرح دوسرا جملہ دیکھیں، کاش سائرہ چائے بناتی۔ اب یہ بھی ہے تو فعل ماضی کا جملہ، لیکن اس میں تمنا کا اظہار کیا گیا ہے، تو یہ فعل ماضی تمنائی ہے۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں شرطیہ کا جملہ۔ اگر فیصل اسلام آباد جاتا تو نتھیا گلی کی سیر کرتا۔ اب اگر جو ہے وہ شرط کا اظہار کر رہا ہے، اس میں شروع میں اگر لگا دیا جاتا ہے اور بیچ میں تو آتا ہے، تو یہ جملہ جو ہے وہ شرطیہ ماضی کو ظاہر کرتا ہے۔ اگر فیصل اسلام آباد جاتا، یعنی کہ شرط لگی اگر جاتا، اگر نہ جاتا تو کچھ اور حالات ہوتے، تو نتھیا گلی کی سیر کرتا، اگر نہ جاتا تو نتھیا گلی کی سیر بھی نہ کرتا۔ اگر مومنہ وقت پر اسکول پہنچتی تو سبق کا حرج نہ ہوتا۔ اس میں بھی شرط ہے، اگر مومنہ وقت پر اسکول پہنچتی تو سبق کا حرج نہ ہوتا، اگر وہ دیر سے پہنچتی تو ظاہر ہے کہ حرج ہو جاتا۔ اسی طرح کا یہ جملہ ہے، کاش ہاجرہ پرجوش تقریر کرتی۔ اس میں تمنا ہے کہ ہو سکتا ہے ہاجرہ نے پرجوش تقریر نہ کی ہو، جس کی وجہ سے وہ تمنا دل میں رہ گئی کہ کاش کر لیتی تو ایسا نہ ہوتا، تو زیادہ واہ واہ ہو جاتی، ٹھیک ہے۔ ایسے تمام ماضی کے جملے جس میں تمنا کا اظہار ہو اس میں کاش لگتا ہے، اور شرطیہ والے جملوں میں اگر کا استعمال کیا جاتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ سب بچوں نے ماضی کی تمام اقسام اچھے طریقے سے سیکھ لی ہوں گی۔ اور اب ہم آ جاتے ہیں انفرادی سرگرمی میں۔ انفرادی سرگرمی یہ آپ کی کتاب سے لی گئی ہے۔ آپ نے یہ کرنا ہے، ذیل میں دیے گئے جملوں کے سامنے فعل ماضی کی درست قسم کا نام لکھنا ہے کہ ماضی قریب کا ہے، ماضی مطلق کا جملہ ہے، یا
जो है माजी शर्तिया या तमन्नाई का है, किसका भी है, ये आपने पढ़कर आपको पता चल गया होगा कि कौन सा जुमला माजी की किस किस्म से ताल्लुक़ रखता है। आपने ये सरगर्मी करनी है। और घर का काम आपका ये है कि दर्ज झेल माजी करीब के जुमलों को आपने माजी बईद में तब्दील करना है। ये माजी करीब के जुमले हैं सारे, जिनको आपने माजी बईद में तब्दील करना है ताकि आपकी अच्छे से मश्क हो जाए। ये एक वर्कशीट है जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, ये इससे आप ज़रूर इस्तेफादा हासिल करें। इससे ये हल करने से आपको माजी की तमाम अक़साम के बारे में अच्छे तरीके से पता चल जाएगा और आपको इस पर अबूर हासिल हो जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।